बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान को शिकस्त देने के चक्कर में निज़ाम ने कितनी तबाही फैला दी, आप अंदाज़ा लगाइए। आइन को पामाल किया, बुनियादी अखलाकियात को, मईशत तबाह कर दी और अदालतें फारिग कर दी, इदारे तबाह कर दिए। लेकिन इमरान खान तो फिर भी डट के खड़ा है, वो उसी तरह है। 2 साल से जेल में है, वो फिर कंप्रोमाइज़ नहीं कर रहा, वो फिर झुक नहीं रहा, वो फिर डील नहीं कर रहा। जबकि ख़तरात बताए जा रहे हैं कि अभी तो ये कुछ भी नहीं है, अभी तो आगे बड़े फैसले आने हैं, अभी तो 9 मई के फैसले लाकर लोगों को सज़ाएं दी जाएंगी और मज़ीद सीटें कम की जाएंगी। उन सीटों पर फिर इसी तरह से इलेक्शंस करवा कर मज़ीद लोग लाए जाएंगे। मगर मुझे बताइए, जब 26वीं तरमीम हो सकती है तो उसके बाद कोई बात रह जाती है? जो कुछ करना था आइन में वो पहले भी हो सकता था, अब थोड़ा सा ज़्यादा आसानी से हो जाएगा। लेकिन इस तरह से कभी कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता, वरना पिछले 3 साल में यहाँ दूध और शहद की नहरें बहने लग जाती। जितना आइन यहां पर पामाल किया गया है, जितना रोंदा गया है, जितनी जोर जबरदस्ती की गई है। अभी 27वीं तरमीम की बात हो रही है, नजम सेठी साहब कहते हैं कि उसमें एस्टैब्लिशमेंट को एक बाकायदा रोल दे दिया जाएगा, तो देख लेते हैं उसके बाद क्या होता है। लेकिन दुनिया में कभी किसी मुल्क ने इस तरह तरक्की नहीं की जिस तरह से यहां पर जो कुछ किया जा रहा है। एक शख्स को गिराने के लिए सब कुछ किया जा रहा है, मखसूस नशिस्तें छीन लो, ये कर दो, वो कर दो, सब हो रहा है। लेकिन नताइज क्या आ रहे हैं? अब आप ये देखिए, किसी तरह से मुल्क में इस्तेहकाम नहीं है। एक खबर सुनिए, विफाकी काबीना की इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ने गैस की कीमतों में 50% तक इजाफा कर दिया। अब ये क्यों किया है? क्योंकि आपके पास अवामी हिमायत नहीं है, आप मईशत को ठीक नहीं कर पा रहे, और IMF के मुतालबात को पूरा करने के लिए हुकूमत ने गैस 50% महंगी करने की मंजूरी दे दी है। अब आप मुझे बताइए, गैस की कीमतों में जब इतना इजाफा हो जाएगा तो कौन सी आपकी एक्सपोर्ट होगी? यही वजह है कि ट्रेड एसोसिएशंस रिजेक्ट ड्रैकोनियन पावर्स ऑफ FBR, बिजनेस लीडर्स रिजेक्ट हाइक इन गैस टैरिफ। बिजनेस वाले लोग कह रहे हैं जी तबाह हो जाएंगे, पहली एक्सपोर्ट नहीं हो रही, अब 50% महंगी होने के बाद हमारा खर्चा और ज़्यादा बढ़ जाएगा, मसाइल और बढ़ जाएंगे। ट्रेड एसोसिएशन कह रही है कि FBR को आपने इतनी पावर्स दे दी हैं, हम इसके साथ चल नहीं सकते। 7,500 अरब रुपए का खसारा सिर्फ इस चीज़ में है कि जो रियासत की तरफ से हुकूमत जिन इदारों को चला रही है, जिनमें वापडा, स्टील मिल, रेलवे, PIA वगैरह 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 वगैरह, और उसमें पेंशन है, दीगर मामलात हैं, तो इसमें आप देखिए कि इतना हमारा डेवलपमेंट का बजट, ना डिफेंस बजट है, ना कुछ और, जिसमें 7,500 अरब रुपया इसमें चला जाना है। क्योंकि इनके पास अवामी मैंडेट है ही नहीं। अमानत में ख़यानत है, तो उसमें बेहतरी या बरकत कहाँ से आएगी? झूठ है, बददियानती है, वोट किसी को दिया, सीटें किसी को दी जा रही हैं, तो यही सब कुछ होगा, फिर यही हाल होगा। हुकूमत मान रही है, गवर्नमेंट एडमिट्स पुअर SOE गवर्नेंस, एक्सप्रेस ट्रिब्यून की खबर है कि मान रहे हैं, हाँ जी बिल्कुल हमारी गवर्नेंस जीरो है, स्टेट और इंटरप्राइजेस की जितने सरकारी इदारे हैं वो सब तबाह व बर्बाद हैं। अच्छा, अब नजम सेठी साहब कहते हैं कि जो मुलाकात हुई बराह रास्त फील्ड मार्शल की डोनाल्ड ट्रंप से, उसके बाद भी ये सोचा जा रहा है कि बराह रास्त कुछ रोल होना चाहिए। क्योंकि इससे पहले जब भी कोई आर्मी चीफ मिला है इस तरह किसी अमरीकी ओहदेदार को, तो उसके पास एक सरकारी ओहदा इस तरह से भी था, सदर कोई था, यूब खान साहब थे, तो फील्ड मार्शल भी थे और सदर भी थे, इस तरह से था, या वो उस तरह पूरे कंट्रोल में थे। तो अब इन चीज़ों को आगे बढ़ाने के लिए कहा जा रहा है कि इसको अब आइन में भी सोचा जा रहा है कि कोई बाकायदा इसमें आइनी एक किरदार मिल जाए। तो अब देखते हैं वो क्या होता है। बहुत से लोग 27वीं तरमीम की बात कर रहे हैं। अच्छा, दूसरी तरफ क्या है कि ये खबरें भी आ रही हैं कि जिस तरह मैंने आपसे अर्ज़ किया कि सुप्रीम कोर्ट की डेडलाइन करीब, PTI को मजीद सियासी झटकों का खदशा। कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है 9 मई के फैसले आपने करने हैं, वो चंद दिन रह गए हैं, उसके बाद और ज़्यादा लोग डीसीट होंगे। फिर ये कॉलम भी लिखा है आज सुहेल बड़ाइच साहब ने कि वाइट हाउस की मक्खी, उन्होंने कहा मक्खियाँ हर तरफ होती हैं। फिर तजादिस्तान का उन्होंने जिक्र किया। फिर वाइट हाउस में उन्होंने कहा जी मक्खी जो है वो वहाँ पर पहुँच गई, उसने मुलाकात का देखा। फिर उन्होंने बताया कि जी वो मक्खी बड़ी शरारती है, उसमें मुलाकात में ये बात हुई कि जी एक तरफ से जिक्र हुआ जिसमें वो कह रहे हैं कि जी इधर उधर की मालूमात लेना मेरा शौक़ और जुनून है, इसलिए मैंने एक 5 स्टार होटल में होने वाली जनरल आसिम मुनीर की इस बात का पता चलाने की कोशिश की कि जिसने इस मुल्क को आगे चलाने की पॉलिसी का पता चले। और फिर पता चला कि जी आसिम मुनीर पाकिस्तान को 1979 से पहले का माहौल देना चाहते हैं, और फिर ये कि जी लोग मस्जिदों में जाते थे, सिनेमा भी जाते थे, उस तरह का माहौल हो। तो फिर इसमें उन्होंने बताया है कि जी जो ट्रंप की मुलाकात थी उसमें कुछ भी नहीं हुआ इमरान खान के हवाले से। और ये उन्होंने लिखा है कि
اس پر گفتگو کے درمیان وائٹ ہاؤس کی مکھی نے دیکھا کہ ٹرمپ کے چہرے پر مسکراہٹ آئی، اور جب ٹرمپ نے عمران خان کے حق میں ایک بھی فقرہ کہے بغیر جنرل عاصم منیر کی تعریف شروع کی تو جواباً جنرل عاصم نے بھی ٹرمپ کی پاک بھارت جنگ رکوانے کی کوششوں کو سراہا۔ یوں عمران خان کے حوالے سے صدر ٹرمپ کا مشکل ترین اور بہت ہی زیر بحث رہنے والا موضوع لمحوں میں ہوا میں اڑ گیا کہ وہاں پر عمران خان کی بات کہیں سے نہیں ہوئی، کوئی وہاں بات تو ہوئی لیکن ٹرمپ نے نہیں کی۔ ٹرمپ نے کس طرح سے عمران خان کا ذکر کیا اور کیا مطالبہ کیا؟ وائٹ ہاؤس کی مکھی نے ایک اڑان بھری بھنبھناہٹ سے میرا مذاق اڑاتے ہوئے انکشاف کیا کہ عمران خان کا ذکر صدر ٹرمپ کی طرف سے نہیں بلکہ پاکستانی سائڈ سے کیا گیا، اور بتایا گیا کہ عمران خان کس طرح 9 مئی کے واقعے ملوث ہے، اور یہ بھی کہ اس کی امریکہ میں موجود انصافی مکھیاں بار بار کہہ رہی تھیں کہ ٹرمپ آئے گا تو عمران خان کو باہر لائے گا۔ اس پر گفتگو کے درمیان وائٹ ہاؤس کی مکھی نے دیکھا کہ ٹرمپ کے چہرے پر مسکراہٹ آئی، اور جب ٹرمپ نے عمران خان کے حق میں ایک بھی فقرہ کہے بغیر جنرل عاصم کی تعریف شروع کری تو پھر وہ بات ہی ختم ہو گئی۔ تو یہ جناب سہیل بڑائی صاحب کا کالم ہے جو یہ بتا رہا ہے۔ لیکن دوسری طرف دیکھیے کہ ایک طرف سے فیصلہ آ رہا ہے ججز کا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز نے ٹرانسفر کیس کا فیصلہ چیلنج بھی کر دیا ہے۔ تو کچھ لوگ ہیں جو ابھی بھی ڈٹے ہوئے ہیں اس سارے ماحول میں، جس طرح میں نے کہا کہ جی وہ سب کچھ آپ دیکھ لیجیے ہو رہا ہے، میں نے آپ سے عرض کیا ہے، لیکن عمران خان وہیں کھڑا ہے، نظام الٹا سیدھا ہو رہا ہے، وہ ساری حرکتیں کرنے پڑ رہی ہیں جس سے کوئی بہتری نہیں آ سکتی، لیکن نظام کو اپنا وجود برقرار رکھنا ہے، نظام کو چلتے رہنا ہے، اس لیے اب یہ سب کرنا پڑ رہا ہے، وہ سب کچھ جس سے تباہی اور بربادی ہونی ہے۔ اس کی سب سے بڑی مثال دیکھیے، میں عرض کروں کہ سب سے بہترین پیشگوئی یہ ہے کہ آپ تاریخ پڑھ لیں کہ تاریخ میں جو ہو چکا اس سے ڈیفرنٹ رزلٹ نہیں آئے گا۔ تو پچھلے 3 سال ہی آپ دیکھ لیجئے، اس کے بعد آپ دیکھیں پاکستان میں بدترین صورتحال ہے ہر لحاظ سے، معیشت میں اتنا برا کبھی نہیں رہا، حتیٰ کہ جب 1971 پاکستان 2 لخت ہوا تب بھی اتنے برے حالات نہیں، اس کے بعد صرف 1 سال شاید اس طرح کی معیشت رہی ہوگی جو مسلسل 3 سال سے ہے، اور آگے بھی یہی نظر آ رہا ہے، جس کا میں نے آپ کو بتایا۔ ابھی تو پیٹرول کی قیمت، گیس کی قیمت، ابھی آپ دیکھیے گا کیا کیا ہونا ہے، تو کوئی چیز بہتر نہیں ہو سکتی۔ تو بات یہ ہے کہ آپ یہ کہیں کہ اچھا یہ تو سب کنٹرول ہو گیا، مایوس ہو کر بیٹھ جائیں، یہ آپ کی مرضی ہے، لیکن کچھ لوگ ہوں گے جو کبھی مایوس نہیں ہوں گے اور وہ نظام کے خلاف مزاحمت کریں گے، وہ کریں گے، یہ ان کے ہاں ہوتا ہے، یہ تاریخ میں ہے، وہ اٹھتے ہیں، وہ کرتے ہیں، ان کے مزاج میں ہی ہوتا ہے۔ بہت سے لوگ ہوں گے جو نہیں کریں گے، کم ہی لوگ ہوتے ہیں جو مزاحمت کرتے ہیں، لیکن سرخرو وہی ہوتے ہیں، نام انہی کا بنتا ہے، اور تاریخ یہ بتاتی ہے کہ پھر لوگوں کو ان کے ساتھ ملنا پڑتا ہے، اور جیت بھی پھر ان کو ملتی ہے جو ڈٹے رہتے ہیں، آہستہ آہستہ لوگوں کے ساتھ ملتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز نے ٹرانسفر کیس کا فیصلہ چیلنج کر دیا۔ سینئر وکیل منیر ملک کے توسط سے 5 ججز نے انٹرا کورٹ اپیل سپریم کورٹ میں دائر کر دی ہے، اور سینئر وکیل منیر ملک کے ذریعے 5 ججز نے انٹرا کورٹ اپیل سپریم کورٹ میں دائر کی ہے۔ اس میں جس طرح سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ججز ٹرانسفر کیے گئے، لائے گئے، امپورٹ کیے گئے، اس کے بارے میں انہوں نے اپیل کی، پہلے کیس کیا، ان کے حق میں فیصلہ نہیں آیا، لیکن یہ پیچھے نہیں ہٹے، پھر سپریم کورٹ میں انہوں نے اپیل دائر کر دی ہے، اور ہوا یہ تھا کہ سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے سینیورٹی کا معاملہ صدر پاکستان کو بھجوا دیا تھا کہ یہ آپ کریں، ہاں یہ غلط لگ رہا ہے لیکن آپ کر دیں، وہ بھی ان کی کورٹ میں بال پھینک دیا، جو مرضی کریں۔ اپنی دائر کردہ درخواست میں ججز نے سپریم کورٹ سے ٹرانسفر کیس فیصلے کو انٹرا کورٹ اپیل میں کالعدم قرار دینے کی استدعا کی ہے۔ درخواست گزار نے استدعا کی کہ انٹرا اپیل کے التوا تک 19 جون کا فیصلہ معطل کیا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کی انٹرا کورٹ اپیل کے ساتھ حکم امتناع کی درخواست بھی شامل ہے، جس میں استدعا کی گئی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹرانسفر ہو کر آنے والے ججز کی سینیورٹی کی تعین سے صدر مملکت کو روکا جائے۔ اس میں مزید استدعا کی گئی کہ جوڈیشل کمیشن کو جسٹس سرفراز ڈوگر کو مستقل چیف جسٹس تعینات کرنے سے روکا جائے۔ یہ جناب مکمل خبر ہے، اور وہ دیکھیے ہر دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں، مایوس نہیں ہو رہے، اور وہ مقابلہ کر رہے ہیں۔ یہی بات میں دیکھ رہا تھا سلمان احمد راجہ صاحب نے بھی کی ہے کہ پہلے بھی ہمیں دیوار سے لگایا گیا، پہلے بھی سب کچھ غیر آئینی غیر قانونی ہو رہا تھا، ہم مقابلہ کرتے، ہم نے مقابلہ جاری رکھنا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔